इस वक्त हम मौजूद हैं मियां अली इशफाक साहब के ऑफिस के बाहर। बताते हैं आपको कि आज जब मलिक मोहम्मद इमरान साहब जो कि जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, जिन्होंने आज तारीखी फ़ैसला सुनाया, और मलिक मोहम्मद इमरान साहब ने जो तारीखी फ़ैसला सुनाया कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। यही वजह है कि आज सनम जावेद की इस रिहाई के बाद पुलिस बाहर मौजूद नहीं थी दोबारा गिरफ्तारी के लिए, वरना पहले जब भी मामला होता था पुलिस पहले से बाहर मौजूद होती थी। आज कोई ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि आज सनम जावेद को इतना बड़ा फैसला सुनाते हुए मलिक मोहम्मद इमरान जो है वो मुकदमे से डिस्चार्ज करते हुए फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म सुना देंगे। इस हवाले से हमारे दोस्त एयरवेग रिपोर्टर हुसैन चौधरी साहब ने ट्वीट किया, इत्शाम कियानी साहब ने ट्वीट किया, साकिब बशीर साहब ने ट्वीट किया कि हम तो पहले ही कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट में जो मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला आया है, जो काजी साहब को शिकस्त हुई है, उसका इम्पैक्ट और इफेक्ट निचली अदालतों पर आएगा। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट खड़ी हुई है उसका इम्पैक्ट और इफेक्ट नीचे देखने को आएगा। तो खैर हुआ ये कि बड़ी जुर्रत वाला फैसला किया मलिक मोहम्मद इमरान साहब ने। पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में उनकी धूम मच गई, हर बंदे ने अप्रिशिएट किया। अभी भी उनके क्रेडिट में 1% भी कमी नहीं आई, 0.1% भी कमी नहीं आई। क्रेडिट उनका मौजूद था, है, रहेगा कि उन्होंने इतना बड़ा, इतना तारीखी फैसला दिया। अब होता क्या है, वहाँ से उनको मुकदमे से डिस्चार्ज करते हैं। इससे पहली वीडियो जो आपने देखी वो उस वक्त किया जब उनको मुकदमे से डिस्चार्ज किया और वो वहाँ से रवाना हुई थी, और मैंने अदालत के बाहर खड़े होकर बताया था जब वकला ने और हसार में ले लिया सनम जावेद को कि दोबारा उनकी गिरफ्तारी ना हो सके। लेकिन जैसे ही अदालत से बाहर है, मियां अली इशफाक साहब रुके, मीडिया से गुफ्तगू की। बहुत लोग कह रहे थे कि भागे भागे भागे, गाड़ी में बैठे। तो कहा गया कि नहीं, हम यहाँ पे खड़े हैं, अगर किसी ने को गिरफ्तार करना है कैसे आए करें, हम भागेंगे नहीं, ये तासुर नहीं देंगे। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद ये होता है कि कुछ दोस्तों ने मशवरा दिया फौरन केपीके की हदूद में चले जाएं, फौरन केपीके चले जाएं, दोबारा गिरफ्तारी ना हो। मियां अली इशफाक साहब और सनम जावेद की फैमिली ने कहा कि हम बिल्कुल नहीं भागेंगे, ये कोई तरीका नहीं है कि हम यहाँ से भाग के केपीके चले जाएं गिरफ्तारी के बचने से। नहीं, 14 माह जिस जुर्रत और बहादुरी से सनम जावेद ने इस जुल्म, जबर और जजीदियत का सामना किया है, अगर मजीद ये जुल्म और जबर कोई रमा रखना चाहता है तो हम उसका सामना करेंगे और बहादुरी से करेंगे। खैर, किस्सा मुख्तसर, हाँ, सनम जावेद इधर आ गई मियां अली इशफाक साहब के साथ, आहत जो उनके एसोसिएट हैं उनके साथ, फैमिली के साथ, अपने हस्बैंड अतीक के साथ, वालिदैन के साथ, सब यहाँ पर पहुँच गए। तो कुछ देर बाद मैं और इत्शाम अब्बासी साहब जो हैं वो जब मियां अली इशफाक साहब के ऑफिस की तरफ आ रहे थे तो हमें पुलिस की 2 गाड़ियाँ नजर आईं। लेकिन एक गाड़ी जो है यहाँ सामने मियां अली इशफाक साहब के दफ्तर के सामने खड़ी थी और एक पीछे खड़ी थी, लेकिन दोनों में नामालूम अफराद थे। नामालूम अफराद से मुराद यह है कि सिविलियन वर्दी में थे, सिविल कपड़ों में थे, पुलिस की वर्दी में कोई नहीं था। खैर, होता क्या है कि हम आ जाते हैं, अंदर गुफ्तगू चल रही थी और जाहिर है उनकी फैमिली बहुत एक्साइटेड थी, खुश थी, और इमरान रियाज खान साहब से गुफ्तगू हो रही थी, क्योंकि इमरान रियाज खान साहब ने आपको पता ही है खुद जो जुल्म जबर बर्दाश्त किया, और जिस तरह से उन्होंने सनम जावेद और आलिया हमजा साहिबा, यास्मीन राशिद साहिबा, एजाज चौधरी साहब, उमर सरफराज चीमा साहब, मियां महमूद रशीद, इन सब के लिए जिस तरह से बेगुनाह कैदियों के लिए इमरान रियाज खान साहब आवाज़ उठाते हैं, उनसे बात हो रही थी। खैर, अंदर बैठे बैठे अचानक इतलात आने लग गई कि बाहर कुछ नामालूम अफराद सिविलियन ड्रेस में, कुछ लोग जो है उनमें इजाफा होने लग गया है। और थोड़ी देर बाद ये पता चला कि हमारे दोस्त हैं उस्मान भट्ट, जो क्राइम रिपोर्टर हैं, उन्होंने ट्वीट कर दिया कि इस्लामाबाद की तमाम एग्जिट पॉइंट्स के ऊपर पुलिस को अलर्ट कर दिया गया है और कि सनम जावेद इस्लामाबाद से न जाने पाए। अब आप अंदाजा लगाएं, कभी आपने सुने कि अचानक खबर आई हो कि कोई मशकूक दहशतगर्द हैं, उनके लिए इस्लामाबाद के एग्जिट पॉइंट्स को बंद कर दिया गया? कभी आपने नहीं सुना होगा। जितनी आज आपने वीडियो में यहाँ पे लोगों का घेराव देखा है, कभी हमने नहीं देखा इस्लामाबाद में कि किसी घर के इस तरह से पुलिस ने या सिविलियन ड्रेस में लोगों ने आके घेराव किया हो और हम देखें, हम कहें क्या हुआ, तो पता चले कि कोई मशकूक इधर दहशतगर्द है, उसको पकड़ने के लिए ये सारा घेराव है। नहीं, बल्कि जब भी ये घेराव होता है, चीज़ें होती हैं, तो वो यही होती हैं कि किसी न किसी बेगुनाह पॉलिटिकल वर्कर को गिरफ्तार करने के लिए होता है। अब हुआ क्या, हम अंदर बैठे हुए थे, जब उस्मान भट्ट का फ़ोन आया, उससे पहले मियां अली इशफाक, जहाँ पे मैं खड़ा हुआ हूँ, क्योंकि मियां अली इशफाक साहब के ऑफिस की एंट्री है, जहाँ पे मैं ठहरा हुआ हूँ, यहाँ पे मियां अली इशफाक साहब की गाड़ी ठहरी हुई थी। तो अंदर एक गाड़ी और खड़ी थी और वो गाड़ी निकलनी थी, शायद हिबा फवाद साहिबा की थी वो गाड़ी, उन्होंने निकलना था, किसी ने बहरहाल निकलना था, अंदर जो गाड़ियाँ मौजूद थी। तो मियां अली इशफाक साहब के जो उनकी टीम के एक मेंबर हैं, आई थिंक उनका नाम भी इशफाक है, तो उनको कहा गया, और ये वही इशफाक साहब हैं जो उस दिन भी हमारे साथ गाड़ी में थे जब इमरान रियाज खान साहब को एयरपोर्ट पर गिरफ्तार किया गया था हज से जाने से रोकने के लिए। वो उनको कहा गया कि यहाँ जहाँ पे मैं ठहरा हूँ, यहाँ से गाड़ी हटाएं ताकि अंदर जो गाड़ी है वो निकल सके। तो वो जैसे उन्होंने गाड़ी मोड़ी तो ऐसे जैसे किसी चीज़ पे मक्खियाँ नहीं आ जाती, गाड़ी को ऐसे घेर लिया गया और उसमें नामालूम अफराद भी थे, पुलिस वाले भी थे,
انہوں نے گاڑی سے بیٹھ کے میاں علی اشفاق صاحب کو فون کیا اور بتایا کہ یہاں تو باہر بہت زیادہ نامعلوم افراد نے گھراؤ کر لیا ہے۔ اس دوران ہمارے ایک اور دوست اندر آئے اور انہوں نے آ کر بتایا کہ مختلف دیواروں سے موبائل اوپر کر کے اور ویڈیوز بنا کے اور کہیں بھیجی جا رہی ہیں اور بتایا جا رہا ہے اور چاروں طرف سے گھیر لیا گیا ہے۔ اچھا ظاہر ہے ہر ایک اپنا مشورہ دیتا ہے، کسی دوست نے مشورہ دیا کہ ایسے کریں کہ صنم کو سی ڈی کے ذریعے، وہ آج کا تو آپ کو پتا ہے کہ ہر پاکستانی ہی جو ہے وہ اس ظلم اور جبر سے کے خلاف ہے، تو کہا گیا کہ کوئی بھی گھر ہے ان سے یہ سپورٹ لے لی جائے اور صنم جو ہے وہ دیوار کراس کر کے اور ادھر سے چلی جائیں، ان کو روانہ کر دیا جائے۔ ان کی فیملی نے کہا کہ ہرگز نہیں، ہم یہ تاثر نہیں دیں گے۔ 14 ماہ جرأت اور بہادری سے ظلم، فسطائیت اور جبر کا سامنا کیا ہے، اب بھی کریں گے، ایسا ہرگز نہیں کریں گے کہ دیوار پھلانگے اور صنم۔ ہمارے کوئی دوست جا کے دیواروں سے دیکھنے بھی لگ گئے کہ ہم چلیں دیوار سے دیکھتے ہیں، ادھر سے کسی فیملی سے بات کرتے ہیں، ان کی فیملی نے ریفیوز کیا۔ جیسے ہی میاں علی اشفاق صاحب کو پتہ چلا کہ باہر پولیس، نامعلوم افراد چاروں طرف سے گھراؤ، ایک سیکنڈ میں میاں علی اشفاق صاحب اور صنم جاوید کی فیملی اٹھے، انہوں نے کہا باہر آئیں اور باہر آ کے ہم نے گرفتاری دینی ہے، ہم بالکل نہیں ڈریں گے اور جتنی انہوں نے گرفتاریاں ڈالی ہیں ڈالیں، جو کرنا ہے کریں، ہم اس ظلم اور فسائیت کا سامنا کریں گے۔ یہاں پہ ہم باہر نکلے اور یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس سائڈ پہ یہ جو آپ راستہ دیکھ رہے ہیں، اس سارے راستے پہ بھی گاڑیاں تھیں۔ یہ جو سامنے آپ مارکیٹ دیکھ رہے ہیں، یہاں مختلف لوگ بیٹھے ہوئے تھے سویلین ڈریس میں، کوئی ادھر بیٹھے کوئی ادھر بیٹھے، اور نظر آ رہا تھا کہ یہ کسی ٹاسک پہ ہیں، اور ابھی بھی کچھ لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو رپورٹنگ کر رہے ہیں۔ اور یہ جو سڑک ہے، یہ وہ سڑک ہے، اس سڑک پہ بھی گاڑیاں ہی گاڑیاں دور تک، اس جو ادھر سڑک ہے اس پہ بھی گاڑیاں، ادھر بھی گاڑیاں، اور یہ جو روڈ ہے، اس روڈ کی جو دیوار ہے اس کے اوپر کھڑے ہو کے اور ویڈیوز بنائی جا رہی تھی اور رپورٹ کیا جا رہا تھا۔ اور اس سامنے جو مارکیٹ ابھی ہم نے آپ کو دکھائی ہے، اس مارکیٹ میں کوئی وہاں پہ کوئی چیز خرید رہا ہے، کسی نے یہاں پہ آ کے ریڈی کھڑی کر لی ہے، ایسے جیسے کو بہت ہی بڑا کوئی دہشت گرد ہے جس کو اسلام آباد پولیس نے گرفتار کرنا ہے اور پاکستان کو بہت بڑی تباہی سے بچانا ہے۔ اس طرح کا یہاں پہ ماحول بن گیا۔ 1 منٹ میں باہر آئے، کوئی نہیں سوچا، اور باہر آ کر اور کہا انہوں نے، میاں علی اشفاق صاحب نے بلایا پولیس کو کہ آؤ آؤ، اور بالکل اسی طرح سے بلایا جس طرح سے عمران ریاض خان صاحب جس دن ہم وہ حج پر جا رہے تھے اور ہم ایئرپورٹ پہ پہنچے تو عمران بھائی جس گاڑی میں ہم تھے اس سے اگلی گاڑی کو جو کچھ نامعلوم افراد تھے وہ سونگ رہے تھے، گاڑی کو، ٹائروں کو سونگ رہے تھے، ڈگی کو سونگ رہے تھے، آگے سونگ رہے تھے، بالکل ایسے جیسے پتہ نہیں کس چیز کے اوپر پڑ گئے ہوں۔ تو میاں علی اشفاق صاحب نے بلایا، اوے ادھر آؤ، یہ بیٹھا ہے عمران ریاض، اس کے لیے کھڑے ہو نا، یہ ہے عمران ریاض۔ اور پھر آپ کو وہ سین یاد ہوگا جب میاں علی اشفاق صاحب نے شیشہ تھوڑا سا نیچے کیا اور شیشہ نیچے کر کے کہا کہ وردی والوں کو بلاؤ، گرفتار کرنا چاہتے ہیں کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد آپ نے دیکھا جو کچھ ہوا وہ مناظر۔ تو آج بھی انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ، انہوں نے پوچھا، ایک بار پوچھا کہ وارنٹ کہاں ہے، کیس کون سا ہے، کس معاملے میں گرفتار کر رہے ہیں، کچھ نہیں تھا ان کا۔ اس کے باوجود صنم جاوید نے اپنی فیملی کی موجودگی میں، ظاہر ہے ان کے والدین کے لیے ایک مشکل کیفیت ہے، آج وہ بہت ایکسائٹڈ تھے، خوش تھے، لیکن جس جرت، جس بہادری سے، اور کمال ہے، داد ہے ان کو، اور جس طرح سے صنم جاوید نے بغیر ریزسٹ کیے مسکراتے ہوئے جرت اور بہادری کے ساتھ گرفتاری دی، یہ گرفتاری، آج کی گرفتاری پچھلی ان کی جو 16 گرفتاریاں ہوئی ہیں ان سب پہ بھاری گرفتاری ہے۔ اس وقت آپ دیکھیں کہ ہر طرف پورے پاکستان میں یہی بات ہو رہی ہے، پورا پاکستان اس گرفتاری کا حوالہ دے رہا ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ابھی کچھ ویڈیوز آئی ہیں کہ جب صنم جاوید جیسے رہا ہوئی تو ان کے جو ہسبینڈ ہیں عتیق صاحب، ان کے گھر بھی پولیس اور نامعلوم افراد پہنچ گئے، ویڈیوز بنانے لگ گئے اور ادھر بھی پہنچ گئے، اور پتہ نہیں عجیب و غریب صورتحال۔ لیکن بڑی خبر اور بڑی بات یہ ہے، میں اگر خود یہاں پر موجود نہ ہوتا، میں ان کی فیملی کے سامنے موجود نہ ہوتا، تو میں کبھی بھی اس چیز کو کسی سے سن کے اور فیل نہ کر پاتا کہ ایک کے والدین جن کی بیٹی جو ہے وہ 14 ماہ سے پابند سلاسل ہے، بے گناہ بیٹی جس کے ساتھ ظلم، جبر، فسطائیت، جزیدیت کی جا رہی ہے، اس کو رہائی ملی ہے، اور ایک بار پھر باہر گرفتار کرنے آئے ہوئے ہیں، اور انہوں نے ایک منٹ نہیں سوچا اور اتنے تحمل اور اتنے ضبط کے ساتھ انہوں نے کہا لے کے جانا، لے کے جائیں۔ تو اس طرح سے صنم جاوید کی یہاں سے گرفتاری ہوئی ہے اس وقت بھی، حالانکہ اب وہ گرفتار ہو گئی ہیں، لیکن ابھی بھی کچھ چہرے ظاہر ہیں، ہمیں سمجھ آتی ہے۔ مجھے تو وہ دن یاد ہے جب مجھے اٹھایا گیا تھا، تو میں نے فون پہ بات کر رہا تھا، اور فون پہ بات کرتے کرتے میں نیچے دیکھ رہا تھا اور فون پہ بات کر رہا تھا، تو جیسے میں نے اوپر یوں دیکھا، ایسے میری نظر پڑی تو میں نے دیکھا ماسک لگائے ہوئے ہیں، موبائل کان سے لگائے ہوئے ہیں ادھر ادھر، تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ یہ کوئی معاملہ ہے، جس طرح سے سب جو ہے وہ میری طرف ادھر دیکھ رہے تھے اور فون پہ بھی لگے ہوئے تھے، جیسے اس وقت میرا بھی تھا کہ بہت بڑا کوئی دہشت گرد ہے جس کو گرفتار کرنے، حالانکہ 2 بندے بھیج دیتے تو میں نے ان کے ساتھ بھی چلے جانا تھا۔ تو آج بھی ادھر اس وقت بھی جو صورتحال اور ماحول ہمیں نظر آ رہا ہے، یہ میاں علی اشفاق صاحب کا وہ آفس ہے جہاں سے آج صنم جاوید کو گرفتار کیا گیا ہے۔ آج وہ چاہتی
तो जैसे ही वो उधर से उनको रिहा किया था अदालत ने, मलिक मोहम्मद इमरान साहब ने, वहीं से वो 20-25 मिनट के अंदर अंदर मोटरवे पे जाते और वहीं से G11 में थे, कितना टाइम लगना था मोटरवे पे जाते, KPK निकल जाते। लेकिन मैं दाद देता हूँ, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, मैं कहता हूँ कमाल ज़ब्त है उनकी फैमिली का कि उन्होंने बजाय इसके कि यहाँ से छुप के भागें। और हालांकि मैं अगर मुझसे मशवरा पूछें, मैं ये मशवरा देता कि आप फौरी तौर पे निकल जाएं KPK और NF इज़ एनफ, मज़ीद इस जुल्म जबर और फसाइद का सामना ना करें, ना इसका निशाना बने। लेकिन दाद है जी उनकी फैमिली को, उनकी फैमिली ने जिस जुर्रत और बहादुरी से इस फसाइद का सामना किया और कर रहे हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि अब टाइम थोड़ा रह गया है। बहरहाल एक बार फिर मैं अप्रिशिएट करूँगा जज मलिक मोहम्मद इमरान साहब को, जिन्होंने इतनी जुर्रत, इतनी बहादुरी दिखाई कि किसी के वहमो गुमान में नहीं था कि वो मुकदमे से डिस्चार्ज करके और उनको रिहा करने का हुक्म दे देंगे। इसीलिए पुलिस आई ही नहीं थी उनको किसी और केस में गिरफ्तार करने। और फिर जल्दी अब आप देखें ना, कोई केस बनाया गया होगा, इसका मतलब एक केस तो नहीं था। और वो इशफाक बड़ाइच जो SHO है और पुलिस वाले वर्दियों में, बगैर वर्दियों के, पता नहीं कौन से लोग चारों तरफ से घिराव किए हुए हैं। पाकिस्तान जिन हालात का सामना कर रहे हैं दहशतगर्दी के, खुदारा यही कार्रवाइयाँ दहशतगर्दों के खिलाफ कीजिए। सिविलियंस जो आम शहरी हैं उनके खिलाफ ये कार्रवाइयाँ ना कीजिए। ये कार्रवाइयाँ दहशतगर्दों के खिलाफ करें जिनसे इस मुल्क को नुकसान हो रहा है, जिससे लोगों की जानें जा रही हैं, उनके खिलाफ ये कार्रवाइयाँ करें। अपने निहत्ते शहरियों और ख़वातीन के साथ ये जुल्म मत कीजिए। ये हालात है, ये सूरत-ए-हाल है। खैर देखते हैं चीज़ें कैसे आगे बढ़ती हैं। अब देखते हैं किस केस में गिरफ्तारी डाली गई। जो भी होगा आपको अपडेट करेंगे। मुझे अपने दुआ में याद रखें। अल्लाह करीम हम सबका हामी नासर। अल्लाह हाफ़िज़।